बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। दोस्तों, मैं वक़ास अज़ीज़ और मेरे साथ हैं बाबा सहाफ़ जनाब अहमद लतीफ़ साहब। और आज हम बात करने जा रहे हैं कल 11 अगस्त शाम 4 बजे जो है वो रावलपिंडी प्रेस क्लब में एक दिफ़ाए पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, जिसकी सदारत कर रहे हैं सेनेटर मंजूर अहमद काकड़ साहब। बाप पार्टी से आपका ताल्लुक़ है और उसके साथ साथ एक ऐसी शख्सियत जिनसे मैं अगर ये कहूँ कि पाकिस्तान या पाकिस्तानी नौजवान, पाकिस्तानियत की बात करने वाले पाकिस्तानी नौजवानों का असल रहनुमा, असल फ़ख्र जनाब अब्दुल्ला गुल साहब वहाँ तशरीफ़ रखेंगे स्टेज पे और रिप्रेजेंट करेंगे पाकिस्तान भर के नौजवानों को, और आपका ख़िताब जो है वो कलीदी अहमियत का हामिल होगा। उसके साथ साथ मंजूर अहमद काकड़ साहब जो हैं वो समझ लें कि वो हमेशा पाकिस्तानियत की बात करते हैं, हमेशा बलूचिस्तान की बात करते हैं। जब भी आपको हमने फ्लोर पे सुना या आपसे इन पर्सन मुलाकात हुई तो आपने यही कहा कि वकास भाई बलूचिस्तान पाकिस्तान है, पाकिस्तान बलूचिस्तान है। और इस वक्त बलूचिस्तान में जो दुश्मन क़ुव्वतों ने खून की होली गर्म की हुई है और वहाँ पे जो वो मज़मूम मकासद लेके उतरे हुए हैं, पाक धरती को जिस तरह वो अपने नापाक अज़ाइम से गंदा करने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें हमारी पाक अफवाज और पैरामिलिट्री फोर्सेस उनको मुंह तोड़ और दंदान चिकन जहां जवाब दे रहे हैं, वहीं पे पूरी दुनिया में सफारतकारी के लिए और सियासी तौर पर जवाब देने के लिए मंजूर अहमद काकड़ साहब, उनकी पार्टी और ऐसे रोशन चेहरे जो हैं वो पाकिस्तान का फ़ख्र हैं। अब्दुल्ला गुल साहब एक अजीम मुजाहिद के बेटे हैं और इस वक्त एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। और तहरीक जवानान पाकिस्तान के सदर जनाब दाऊद खान साहब, जो मैं समझता हूँ रावलपिंडी के नौजवानों की आवाज़ हैं और अपने अंदर एक बहुत बसीरत रखते हैं। दाऊद खान एक, मैं अहमद लतीफ़ साहब आपको बताऊं कि दाऊद खान एक बड़ा ही यंग एनर्जेटिक नौजवान हैं और बड़े विजनरी पर्सन हैं, और जब भी बात करते हैं दबंग होकर बात करते हैं, पाकिस्तान की बात करते हैं, पाकिस्तानियत की बात करते हैं और फ़िक्रमंद रहते हैं पाकिस्तानी नौजवानों के हवाले से। इसी तरह कल के इस इवेंट में मिर्ज़ा मंसूर बेग साहब जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी रहनुमा हैं, उनकी मौजूदगी होगी। और वो भी हमेशा पाकिस्तान की और इस वक्त पाकिस्तान की जो पूरी दुनिया में उम्मा में बिल्कुल जब ये सेमिनार, ये कॉन्फ्रेंस भी कैसे मौके पे होने जा रही है, मुझे कहने दीजिए जब इतनी बड़ी खुशी कौम को मिली है और मैं समझता हूँ कि जश्न आज़ादी का लुत्फ़ जो है वो दुबाला हो गया। तो अहमद लतीफ़ साहब, कल की आप इस कॉन्फ्रेंस को कैसे देख रहे हैं? ये इस्तेहकाम पाकिस्तान तो है ही है, लेकिन ये इस्तेहकाम उम्मा है। दिफाए पाकिस्तान भी है, दिफाए उम्मा भी है। ये दिफाए उम्मा है, क्योंकि इसी के दौरान आपको वो मिल गया जो ख्वाब देखा था बाबाए कौम ने। इसी दौरान पूरी दुनिया ने वो मक्का मुश्तरका दफाई मुआहदा देख लिया और उसको हम सेलिब्रेट करने जा रहे हैं। सही। सिर्फ हम जश्न आज़ादी नहीं सेलिब्रेट करने जा रहे, हम मुसलमानों की उम्मा की आज़ादी इजहार, हुर्रियत फ़िक्र जो है उसको सेलिब्रेट करने जा रहे हैं। लेकिन मुझे एक और बात जो मैं करना चाहता हूँ वो ज़रूरी है इस कल के इवेंट के हवाले से, कल के इवेंट और मंजूर साहब के हवाले से, काकड़ साहब के हवाले से। जी बिल्कुल। काकड़ साहब का जो नुक्ता नज़र है वो पाकिस्तानियत है। वाह। और पाकिस्तानियत जो है वो बिल्कुल दुरुस्त कहा उन्होंने। जिस तरह हम कहते हैं ना, आधे से ज़्यादा पंजाब जो है आबादी के लिहाज से आधे से ज़्यादा पाकिस्तान, इसी तरह जो हदूद अरबा है उसके हवाले से आधे से ज़्यादा पाकिस्तान जो है बलूचिस्तान है। तो मेरे नज़दीक इस सारे मामले को हमें अब उस सतह पर लेके जाना होगा जिसे कहते हैं ना, अब सूबे मिट गए, सब मिट गया, लिसान ये वो सब ख़त्म हो गया। पाकिस्तान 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 और सिर्फ पाकिस्तान। जब हम सिर्फ पाकिस्तान कहेंगे तो उसके लिए हमें ये जैसे कहते हैं ना, वो उम्मतें मिट जाती हैं, कौमियतें मिट जाती हैं, तो एक मुसलमान बनता है और एक जसद मिली की तरह हमें आगे बढ़ना होगा, एक पाकिस्तान की तरह हमें आगे बढ़ना होगा। इसमें कोई बलूचिस्तान नहीं है, इसमें कोई कश्मीर नहीं है, इसमें कोई पंजाब नहीं है, इसमें कोई सराइक नहीं है, इसमें कोई हज़ारा नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान है। जहाँ तक मैं समझा हूँ उनकी रूह काकड़ साहब की, वो कहते हैं कि पाकिस्तान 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 फर्स्ट।
بالکل, عبداللہ گل صاحب کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جی میں تو ان کے بزرگ جو ہیں وہ میرے جیسے کہتے ہیں نا محبت کرنے والے مجھ سے تھے. میں ہارون رشید اور حمید گل صاحب, ہم جسے کہتے ہیں نا ہم پیالہ و ہم نوالا, ہم سب شام کی بیٹھکوں میں بیٹھنے والے, اور پھر وہ سڈل صاحب, یہ سارا ایک پورا جو ہے وہ حلقہ بنتا تھا. وہ حلقہ جو بتاتا تھا کہ افغانستان بہانہ ہے, پاکستان نشانہ ہے. ہم بار بار یہ بات کرتے تھے. حمید گل صاحب نے کہا تھا یہ جو ہیومن انٹیلیجنس ہے ہماری, یہ ایک ایسے تیز دھار چاقو کی طرح ہے جس سے آپ سیب بھی کاٹ سکتے ہیں اور پاکستان دشمنوں کی شہرک بھی کاٹ سکتے ہیں. یہ ہے ISI. ان کا موقف یہ تھا کہ ISI ایک ہیومن انٹیلیجنس ہے. اس ہیومن انٹیلیجنس نے بتایا, یہ پورا جو سرکل ہے وہ بنا کے بتایا, اور اب آپ کو دکھائی دے رہا ہے. اس کی جو خواب تھا, جو امہ کا خواب تھا, جو حکیم الامت کا خواب تھا, اس خواب کو متشکل کیا حمید گل صاحب نے, اور وہ جو سارے لوگ تھے جنہوں نے جہاد افغانستان اور اس کے بعد کا منظر سارا دیکھا. تو آج آپ دیکھ لیجئے کوہسار باقی. میں بالکل کلیئر ہوں کہ اب آپ کو بر صغیر کی نئی جو جسے کہتے ہیں نا جغرافیہ بندی, حد بندی کرنا پڑے گی. آپ کو اس پورے خطے کی نئی حد بندی کرنا پڑے گی, اور وہ حد بندیاں جو ہیں صدیوں کی ہیں. اس کی سطح پہ آپ جائیں گے. جب آپ اباسین سے شروع کریں گے, دریائے کابل سے شروع کریں گے, دریا ہمالہ, یہ سب قدرتی حد بندیاں ہیں, سرحدیں. اچھا, خوبصورت بات آپ کر رہے ہیں, لیکن ہم تھوڑا سا فوکس رہتے ہیں اپنے کل کے اس ایونٹ کے حوالے سے. ایک ایسے ٹائم پہ جب پاکستان کی سرزمین میں مختلف محاذ کھولنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس کانفرنس کا انعقاد اب داؤد خان جیسے نوجوان, آپ ان کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ میرے نزدیک اب ضروری ہو گیا ہے کہ ہم, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ہمارے ہاں آبادی نوجوانوں کی سب سے زیادہ ہے, اور نوجوان جو ہیں وہ کل کے معمار ہیں. انہوں نے وطن عزیز کی باغ ڈور سنبھالنی ہے. بالکل درست بات ہے. اس جسے کہتے ہیں نا اسٹرینتھ یا اس فورس کو چینلائز کرنا ہے. یہ انرجی ہے. اگر یہ انرجی ہم چینلائز نہ کر سکے تو یہ ہمارے پاؤں کی بیڑی بن جائے گی. ہم اپنے یوتھ کو ان کی خوابوں اور خواہشوں کے مطابق, یہ جو ابھی یہاں وہاں آپ کاکروچ سن رہے ہیں نا, یہ کاکروچ نہیں ہوگا. یہ جوان ہوں گے شعلہ بیاں, شعلہ شکن اور پہاڑ شکن اور دشمن شکن. یہ نوجوان جو ہے ان کو اکٹھا ہونا ہوگا, اور صرف یہاں تک نہیں, میرے نزدیک بچے اور بچیاں, یہ جو یوتھ ہے, جینڈر وینڈر ختم ہو گیا, اب یہ سارا یوتھ اکٹھا ہوگا تو پاکستان امہ اور اس کی زمام کار ان کے ہاتھ میں آئے گی. اور آپ دیکھیے گا ایک آپ کو اسلامک فورس بنتی ہوئی دکھائی دے گی, آپ کو اسلامی مالیاتی فنڈ بنتا ہوا دکھائی دے گا, آپ کو ایک میڈیا دکھائی دے گا اسلامک, جو صہیونیوں کے میڈیا کو اور مالیات کو زیر کر کے رکھے گا. بالکل درست بات ہے آپ کی. آخری سوال جاتے جاتے, باپ پارٹی کا بلوچستان میں جو کردار ہے اس وقت پاکستانیت کے حوالے سے, وہ تو روز روشن کی طرح آیا ہے. تحریک جوانان پاکستان کے اس پلیٹ فارم کو اور اس مشکل وقت میں اس سیمینار کا جو انعقاد کیا جا رہا ہے, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ میرے نزدیک یہ اب ضروری ہو گیا ہے کہ آپ کلیئر کر دیں, بالکل کلیئر کر دیں. یہ جو یہاں وہاں کی پارٹیاں ہیں, یہ جو موروثیت ہے, اس سے نکلنا ہوگا. آپ کو تمام سیاسی پارٹیوں میں باپ کا تو ایک نکلنے کے لیے عبداللہ گل صاحب جیسے رہنما موجود ہیں, جی, جن کا کوئی اور ایجنڈا نہیں ہے, ان کا ایجنڈا پاکستان ہے. کاکڑ صاحب کا اور گل صاحب کا ایجنڈا پاکستان ہے. پاکستان ہے تو ہم ہیں, یہ نہیں ہے تو ہم کہاں ہیں. اللہ نہ کرے, اور اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے انشاءاللہ تعالیٰ. دوستو, کل آپ سب کو دعوت ہے, آپ تشریف لائیں, پاکستان کی بات کریں, پاکستانیت کی بات کریں. پاکستان زندہ باد.